Welcome to Khadija Talimwali YouTube channel. एस एक्सप्लेनर में खुशामदीद। जब भी हम किसी बड़ी इजाद, टेक्नोलॉजी या जिद्दत की बात करते हैं ना, तो फ़ौरन किसी अकेले मर्द यानी एक कैप्टन ऑफ इंडस्ट्री का तस्वर जहन में आता है। थॉमस एडिसन से लेकर आज के जदीद दौर के टेक लीडर्स तक हमेशा मर्दों के नाम ही सामने आते हैं। लेकिन ज़रा रुकिए, हकीकत में ये तस्वीर बिल्कुल अधूरी है। आज हम इस तारीखी अफसाने को तोड़ेंगे और उन ख़वातीन की शानदार कहानी सामने लाएंगे जिन्होंने पसे पर्दा रहकर इस दुनिया को बदलने में बुनियादी किरदार अदा किया। हम इस अनकही तारीख को एक्सप्लोर करेंगे और देखेंगे कि किस तरह उन्होंने नामुवाफ़िक हालात के बावजूद आज की मॉडर्न टेक्नोलॉजी और साइंस की वो मजबूत बुनियादें रखीं जिन पर हमारी आज की दुनिया खड़ी है। अब ख़यालात और ईजादात के इस पूरे इर्तिक़ा को समझने के लिए एक बड़ी दिलचस्प कहावत जहन में आती है। मादरी एक हकीकत है और पितरी महज एक राय। ख़ानदानी रिश्तों के मामले में तो ये बात बिल्कुल समझ आती है, लेकिन जब बात टेक्नोलॉजी, साइंस और नई ईजादात की हो तो तारीख़ ने इस फ़र्क को वाकई बहुत धुंधला कर दिया है। आखिर किसी नए आइडिया या ईजाद का असल क्रेडिट किसको मिलना चाहिए? ये एक ऐसा सवाल है जिसे बरसों तक दबाया गया। इजादात का अमल दरअसल एक बहुत पेचीदा सफ़र होता है जिसमें कई जहन शामिल होते हैं, और बदकिस्मती से जिन ज़हीन लोगों को बिल्कुल खामोश कर दिया गया या जिनके नामों को क्रेडिट लिस्ट से ही निकाल दिया गया, उनमें अक्सरियत ख़वातीन की थीं। तो यहाँ सबसे बड़ा और थोड़ा चुभने वाला सवाल पैदा होता है, आखिर ईजाद की माएँ हैं कहाँ? अगर ज़रूरत वाकई ईजाद की माँ है, तो जिन माओं ने इन ईजादात को हकीकत का रूप दिया वो तारीख़ के सफ़हात से गायब क्यों हैं? दरअसल तारीख़ और बिज़नेस में ख़वातीन को जिस तरह नज़रअंदाज किया गया वो कोई मामूली इत्तेफाक हरगिज़ नहीं था। ये एक तरह का मुनज़्ज़म अमल था जिसमें तकनीकी दुनिया और मौशी तरक्की में उनके किरदार के सबूतों को ही मिटा दिया गया। सदियों तक एक ऐसा सिस्टम चलता रहा जिसने ख़वातीन को मोजिद मानने से ही इनकार कर दिया और उनके बेहतरीन कामों का क्रेडिट चुपचाप उनके मर्द साथियों, शौहरों या मालिकान की झोली में डाल दिया गया। इस मुनज़्ज़म नज़रअंदाज़ी को ठीक से समझने के लिए एक इंतहाई अहम इस्तिलाह को जानना ज़रूरी है, और वो है शुमारियाती पर्दा। ये कोई कपड़े का पर्दा नहीं है, ये दरअसल वो खामी है जिसके तहत सरकारी आदादोशुमार यानी ऑफिशियल स्टेटिस्टिक्स में ख़वातीन की मौशी शिराकत को कभी बाकायदा तस्लीम ही नहीं किया गया। चाहे वो अपना बिजनेस चला रही हो, मददगार हों या बग़ैर मुआवजे के काम कर रही हों, उन्हें बस रिकॉर्ड से बाहर रखा गया। ज़रा इसके असरात के बारे में सोचिए। जब आधी आबादी की मेहनत और उनका हिस्सा सरकारी खातों में दर्ज ही ना हो तो वो मुआशी नक्शे से मुकम्मल तौर पर गायब हो जाती हैं। इसी खामोशी ने ग्लोबल बिजनेस और ज़राअत के डेटा से ख़वातीन की बेपनाह मेहनत को सदियों तक छुपा कर रखा। और ये शुमारियाती पर्दा सिर्फ खेतीबाड़ी या छोटे कारोबारों तक महदूद नहीं था, बल्कि इसने आला तरीन साइंसी दरियाफ्तों को भी अपनी लपेट में ले लिया। मिसाल के तौर पर जदीद साइंस की सबसे बड़ी दरियाफ्त यानी DNA की साख्त को ही ले लीजिए। जेम्स वाटसन और फ्रांसिस क्रिक को इस अजीम दरियाफ्त पर नोबेल इनाम मिला और दुनिया आज भी उन्हें हीरो मानती है। लेकिन इस शानदार कहानी के पीछे एक बहुत अहम बाब को लंबे अरसे तक दबा दिया गया था। वो बाब था रोज़लिंड फ्रैंकलिन की इंतहाई अहम और गैर मतबूआ एक्सरे रिसर्च का, जिसके बगैर DNA की ये दरियाफ्त किसी सूरत मुमकिन ही नहीं थी। उनका काम इस्तेमाल हुआ, शोहरत दूसरों में बटोरी और उनका अपना नाम लंबे अरसे तक तारीख के हाशियों में कहीं गुम होकर रह गया। अब अगर इन्हीं हक़ाइक़ को हम आदादोशुमार के आईने में देखें तो नताइज वाकई हैरानकुन और थोड़े तल्ख़ नज़र आते हैं। साइंसी कामयाबियों पर तस्लीम किए गए 500 नोबेल इनाम याफ्तागान की फहरिस्त उठाकर देख लीजिए, उनमें से सिर्फ 2%, जी हाँ, सिर्फ 2% ख़वातीन हैं। ये कोई मामूली फ़र्क नहीं है, ये एक बहुत बड़ी और वाज़ेह खलीज है जो बताती है कि किस तरह ख़वातीन की मेहनत और ज़हानत को आला तरीन सतह पर बिल्कुल नज़रअंदाज किया गया। अब सोचिए, क्या वाकई दुनिया में सिर्फ 2% साइंसी टैलेंट ख़वातीन के पास था? बिल्कुल नहीं। ये आदादोशुमार काबिलियत की कमी को नहीं, बल्कि उन मौक़े और एतराफ़ की कमी को ज़ाहिर करते हैं जो दहाइयों तक ख़वातीन से छीन लिए गए थे। तो सबसे अहम पॉइंट ये है कि ये तारीख़ी फ़र्क काबिलियत का नहीं था, बल्कि उनके रास्ते में बहुत ही ठोस इदारा जाती और निज़ामी रुकावटें खड़ी थीं। मिसाल के तौर पर उन दिनों यूनिवर्सिटी मुलाजिमीन की बीवियों को बाकायदा तनख्वाहदार मुलाजमतों से साफ इनकार कर दिया जाता था। अगर कोई खातून रिसर्च करना चाहती तो मर्द सरपरस्त यानी मेल मेंटोर के बगैर उन्हें रिसर्च लैब्स में घुसने तक की इजाज़त नहीं होती थी।
اور اگر کوئی اپنا کاروبار شروع کرنا چاہتی تو بینک انہیں قرضہ دینے سے انکار کر دیتے تھے کیونکہ فائنینشل سسٹم میں ان کا کوئی وجود ہی تسلیم نہیں تھا۔ ہر طرف یہی مفروضہ عام تھا کہ پیچیدہ سائنسی تحقیق اور کاروباری قیادت صرف اور صرف مردوں کا کام ہے۔ ان ادارہ جاتی رکاوٹوں کی شدت کا اندازہ لگانا ہو تو گرٹی کوری کی کہانی بہت آنکھیں کھولنے والی ہے۔ وہ ایک بے حد شاندار سائنٹسٹ تھیں، لیکن اس وقت کی یونیورسٹی انتظامیہ کا رویہ دیکھیے۔ انہوں نے گرٹی کوری کے شوہر کو یہاں تک کہہ دیا کہ اپنی بیوی کے ساتھ ایک ہی لیبارٹری میں کام کرنا ایک غیر امریکن یا ان امریکن عمل ہے، یعنی میاں بیوی کا مل کر سائنس کی خدمت کرنا ان کے اصولوں کے خلاف تھا۔ لیکن اتنی شدید اور غیر منطقی رکاوٹوں کے باوجود گرٹی کوری نے ہار نہیں مانی۔ وہ ڈٹی رہیں اور بالآخر انزائم ریسرچ کے شعبے میں اپنی لاجواب شراکت پر نوبل انعام حاصل کر کے ہی دم لیا۔ یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ سسٹم چاہے جتنی مرضی رکاوٹیں کھڑی کرے، اصلی ٹیلنٹ اپنا راستہ بنا ہی لیتا ہے۔ لیکن خیر، وقت ہمیشہ ایک سا نہیں رہتا۔ اگر ہم امریکی پیٹنٹس یعنی ایجادات کو رجسٹر کروانے کی تاریخ پر نظر دوڑائیں تو حالات تیزی سے بدلتے ہوئے محسوس ہوتے ہیں۔ 1790 سے لے کر 1895 تک کے ایک طویل عرصے پہ غور کریں۔ اس دوران مشکل سے صرف 1% پیٹنٹس خواتین کے نام پر تھے، لیکن جیسے جیسے شور بیدار ہوا اور پرانی دیواریں ٹوٹیں تو 1996 تک آتے آتے کیمیکل ٹیکنالوجی جیسے مشکل شعبے میں خواتین کے پیٹنٹس کی شرح تقریباً 16% تک پہنچ گئی، اور 1998 میں تو تمام امریکی پیٹنٹس کا 10.3% خواتین کے حصے میں آیا۔ یہ اعداد و شمار خاموشی سے ٹوٹتی ہوئی زنجیروں کی زبردست گواہی دے رہے تھے۔ تعلیمی میدان میں بھی یہ بدلاؤ کسی دھماکے سے کم نہیں تھا۔ چلیے ذرا اس ڈیٹا کو دیکھتے ہیں۔ سائنس اور انجینئرنگ جیسے مشکل ترین شعبوں میں خواتین کو دی جانے والی ڈاکٹریٹ ڈگریوں کا گراف تیزی سے اوپر گیا۔ 1966 میں یہ شرح محض 8% تھی، جو سال 2000 تک بڑھ کر 36.2% تک پہنچ گئی۔ یہ کوئی معمولی جمپ نہیں تھا، یہ ایک مکمل گیم چینجر تھا۔ اس لاجواب اضافے نے ماڈرن ورک فورس کے لیے ایک ایسی ناقابل تسخیر رفتار پیدا کر دی جس نے ثابت کیا کہ خواتین اب صرف پیچھے کھڑی نہیں بلکہ آگے بڑھ کر فیلڈ کو لیڈ کرنے کے لیے بالکل تیار ہیں۔ اور اس تعلیمی اور سائنسی انقلاب کا نتیجہ آج کی ماڈرن کارپوریٹ دنیا میں بالکل واضح نظر آتا ہے۔ آج کا منظرنامہ دیکھیں تو ہیولٹ پیکرڈ، ای بے اور زیروکس جیسی دنیا کی سب سے بڑی اور طاقتور ٹیک کمپنیوں کی کمان خواتین کے ہاتھوں میں ہے۔ ہائی ٹیک اور لائف سائنسز کی ان عظیم کمپنیوں کی قیادت اس بات کا کھلا ثبوت ہے کہ اب خواتین کسی شماریاتی پردے کے پیچھے چھپی بھی غیر ادا شدہ کارکن نہیں رہیں۔ وہ اس وقت گلوبل اکانومی اور دنیا کی سب سے با اثر کمپنیوں کی کامیابی کو فرنٹ سے لیڈ کر رہی ہیں۔ یہ واقعی ایک بہت شاندار اور تاریخی سفر ہے۔ یہاں ایک بہت ہی پریکٹیکل بات سمجھنا ضروری ہے۔ خواتین کے اس بے پناہ ٹیلنٹ سے فائدہ اٹھانا اب کوئی محض برابری یا سماجی انصاف کا مسئلہ نہیں بچا، بلکہ یہ ہماری جدید معیشت کی سخت ضرورت ہے۔ آئی ٹی اور لائف سائنسز جیسے تیزی سے بڑھتے ہوئے شعبوں کو دیکھیں تو مستقبل کی عظیم و شان ورک فورس کی ضرورت دنیا بھر میں محسوس کی جا رہی ہے، اور اس بھاری شارٹیج کو صرف مردوں کے بلبوتے پر یا خواتین کی شمولیت کے بغیر پورا کیا ہی نہیں جا سکتا۔ اگر دنیا کو جدت کی اس رفتار کو قائم رکھنا ہے تو ہمیں اس آدھی آبادی کے ٹیلنٹ کو پوری طرح سے استعمال کرنا ہی ہوگا، ورنہ ہم گلوبل ٹیک ریس میں واقعی پیچھے رہ جائیں گے۔ تو تاریخ کے اندھیروں اور اس شماریاتی پردے سے نکل کر ماڈرن بورڈ رومز تک کا یہ شاندار سفر ہمیں ایک نئے زاویے سے سوچنے پر مجبور کرتا ہے۔ اس پوشیدہ تاریخ کو سامنے لانے سے اکانومی کے بارے میں ہماری سمجھ واقعی پوری طرح بدل جاتی ہے۔ ذرا سوچئے، جب ہم دنیا کی آدھی آبادی کی صلاحیتوں اور ان کے بے مثال آئیڈیاز کو حقیقت میں تسلیم کرنا شروع کر دیں تو آنے والے دور کی ٹیکنالوجی اور ایجادات کا سفر کتنا وسیع اور ناقابل یقین ہو سکتا ہے۔ یہ وہ سوال ہے جو نہ صرف ہمیں ماضی کی غلطیوں کو سمجھنے میں مدد دیتا ہے بلکہ ایک ایسے مستقبل کی بنیاد رکھتا ہے جو واقعی جدت سے بھرپور ہو۔ اور اسی سوچ کے ساتھ اس ایکسپلینر کو یہیں ختم کرتے ہیں۔ Thank you for watching Khadija Talimwali YouTube channel.